पार्टी मेंबरशिप उन तमाम लोगों की जिन्होंने इस्तीफे दिए हैं, पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है या नहीं किया है, उन सब की जो पार्टी मेंबरशिप है उसको उन्होंने रिवोक करने का फैसला किया है। इमरान खान साहब इंतहाई शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं, एंग्जाइटी का वो शिकार हैं और उनके ब्लड के अंदर अल्कोहल के सिम्टम्स मिले हैं। HEC ने बाकायदा प्रेस रिलीज जारी की है जिसमें उन्होंने जो फॉरेन डिग्री के अगेंस्ट में इक्विवेलेंस सर्टिफिकेट इशू किया था उसको वापस लेने का फैसला करके खालिद खुर्शीद साहब की डिग्री को जाली करार दिया है। खालिद खुर्शीद की वो डिस्क्वालिफिकेशन अगर अदालत से होती है किसी वजह से, बल्कि इसी वजह से, तो उसके बाद फिर नया सिनेरियो क्या बनेगा। वो 2-3 सिनेरियोज अब भी उसी तरह हैं। खालिद खुर्शीद साहब और इमरान खान साहब का कैंडिडेट सामने आता है पावरफुल तरीके से, जिसके अब बज़ाहिर इम्कानात बिल्कुल नहीं हैं। जिस तरह मुल्की सतह के ऊपर क्रैकडाउन जारी है उस पर नहीं लगता है कि इमरान खान साहब का बंदा अब कामयाब होगा। अस्सलाम वालेकुम। आज प्रोग्राम में कुछ ख़ास और अहम खबरें पाकिस्तान भर से और गिलगित बल्तिस्तान से आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो एक बुरा वक्त आया हुआ है, इसमें बज़ाहिर कोई कमी आती हुई नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि इसमें बढ़ावा रोज़ बरोज़ दिखाई दे रहा है। आज जो डिफेक्शंस हुई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, उसमें बहुत बड़ा सेटबैक है। सैफुल्लाह नियाज़ी जो इमरान खान साहब के दोस्त और बहुत ही मरकज़ी रहनुमा थे, उन्होंने आज पार्टी को खैरबाद कह दिया। उसके साथ साथ इबरारुल हक, इन्होंने भी पार्टी से दस्तबरदार होने का ऐलान किया। और वो सारी बातें वही हैं जो कि दीगर रहनुमा जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने की वजह करार देते हुए वो साइड लाइन हो गए थे, तो इन्होंने भी इसी तरह की तो वजूहात जो भी हैं, बहरहाल PTI के लिए बहुत बड़ा ये दोनों बहुत बड़े सेटबैक है आज के हवाले से। और इसके साथ साथ एक और ख़बर है, वो ये है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने पार्टी मेंबरशिप उन तमाम लोगों की जिन्होंने इस्तीफे दिए हैं, पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है या नहीं किया है, उन सब की जो पार्टी मेंबरशिप है उसको उन्होंने रिवोक करने का फ़ैसला किया है। तो आज के बाद से अब जिन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के ज़रिए आके पार्टी छोड़ने का ऐलान किया, बाज़ लोगों ने ओहदे छोड़ने के ऐलानात किए, तो वो सारे अब PTI से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं। इमरान खान साहब ने सबको फारिग कर दिया। एक और अहम आज का जो इवेंट है वो हेल्थ मिनिस्टर अब्दुल कादिर पटेल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। उसमें नाज़रीन उन्होंने इमरान खान साहब के हालिया दिनों होने वाले अरेस्ट के हवाले से बात की है। उन्होंने ये कहा कि उनको जब अरेस्ट किया गया तो उनके जो टेस्ट लिए गए, यूरिन टेस्ट वगैरह, और उसमें कुछ बड़ी रिवलेशंस आ गई हैं, यानी कोई बहुत बड़े इंकशाफात हुए हैं। जो एक PIMS के 5 रुकनी डॉक्टर की रिपोर्ट थी उसको रेफ़र करते हुए वो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उसमें मुख्तसर मैं आपको बताऊं, एक तो उन टेस्ट के नतीजे में ये मालूम हुआ है कि इमरान खान साहब इंतहाई शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हैं, एंग्जाइटी का वो शिकार हैं और उनके ब्लड के अंदर अल्कोहल के सिम्टम्स मिले हैं, यानी जिसे आम हर फार्म में शराब कहा जाता है। और फिर जो कोकेन के असरात मिले हैं, इस हवाले से भी उन्होंने ये आज बात की है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है PTI के हवाले से। जो PTI के ऊपर जिस तरह के हालात चल रहे हैं उसी तवातुर में अगर आप इसको देखें तो। और इसके जवाब में PTI की तरफ से जो इनका ट्विटर हैंडल है उससे उन्होंने इस बात को बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया है और ये कहा है कि लीगल एक्शन हम इनके ख़िलाफ़ लेंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो ये दोनों साइडों की चीज़ें आ गई हैं। फिर आगे बढ़ते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में आज HEC ने बाकायदा प्रेस रिलीज जारी की है जिसमें उन्होंने
جو فارن ڈگری کے اگینسٹ میں ایکویلنس سرٹیفکیٹ ایشو کیا تھا اس کو واپس لینے کا فیصلہ کر کے خالد خورشید صاحب کی ڈگری کو جعلی قرار دیا ہے. یہ اسی تواتر میں ہم نے اس کے اوپر سٹوری بھی ہم ہی نے کی تھی اور یہ لگتا ہے اب منطقی انجام تک پہنچ چکا ہے. اور کچھ اور باتیں گلگت بلتستان کے حوالے سے افواہیں بڑی گردش کر رہی ہیں، لیکن ہمیں حکومت کی طرف سے کوئی تردید یا کوئی سٹانس سامنے آتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. حکومت سے ہم یہ کہیں گے کہ گاہے بگاہے اب تو بلکہ جس طرح کے حالات ہیں اس میں بہت جلدی سے آپ اپنا موقف دیا کریں، کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر افواہیں گردش کرتی ہیں. رات کو بھی ایک افواہ یہ گردش کر رہی تھی کہ چیف منسٹر نے استعفیٰ دینے کی بات کی ہے اس شرط پہ کہ اگر ان کے خلاف اور کیسز نہ کیے جائیں. اب اس بات میں کتنی صداقت ہے، ہم نے کوشش کی انڈیپینڈنٹلی اس کو ویریفائی کرنے کی، لیکن نہیں ہو سکی. اس کے علاوہ بھی بہت ساری افواہیں گردش کر رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ان کیس آف خالد خورشید کی وہ ڈسکوالیفیکیشن اگر عدالت سے ہوتی ہے کسی وجہ سے، بلکہ اسی وجہ سے، تو اس کے بعد پھر نیا سینیریو کیا بنے گا. وہ 2-3 سینیریوز اب بھی اسی طرح ہیں. ایک یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس کو نامینیٹ کریں گے وہی پھر چیف منسٹر کے امیدوار بنیں گے، چیف منسٹر بنیں گے. اور دوسرا پھر جو پیرلل ایک چل رہا ہے معاملہ، اس کے حوالے سے بھی اسی طرح کوششیں ہیں. اور تیسرا پھر آؤٹ آف دی وے ان دونوں سے ہٹ کے جو اپوزیشن کی جماعتیں اور اپوزیشن لیڈر کر رہے ہیں اس کے لیے کوششیں، یقیناً اس حوالے سے بھی معاملات چل رہے ہیں. اب جو چند نام سامنے آ رہے ہیں وہ تقریباً ابھی تک اسی طرح ہیں، اسی فرنٹس پہ کوششیں ہیں. دیامر کی طرف سے حاجی گلبر کا نام آ رہا ہے سامنے، وہ ان لوگوں میں سے جن کو خالد خورشید صاحب ریکمینڈ کریں گے. اور پھر سکردو کا جو ایک بڑا گروپ الگ ہو گیا ہے، جو الگ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک میٹنگ انہوں نے ابھی ریسنٹلی کی اور اس کی تصویر سوشل میڈیا کے اوپر اویلیبل ہے. تو اس میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ تو خالد خورشید کے لیے سپورٹ کا اعلان انہوں نے کیا اور ساتھ میں عمران خان صاحب کو سپورٹ کا اعلان کیا. لیکن جو پس پردہ یا آپ یہ کہیں کہ بٹوین دا لائنز جو معنی ہم جیسے صحافی لے رہے تھے وہ یہ تھا کہ وہ گروپ بھی اب آگے کے حالات کے پیش نظر اپنے آپ کو تیار کر رہا ہے. تو راجہ اعظم کی بات ہو رہی تھی اس سائڈ سے. تو اب اگر خالد خورشید صاحب اور عمران خان صاحب کا کینڈیڈیٹ سامنے آتا ہے پاورفل طریقے سے، جس کے اب بظاہر امکانات بالکل نہیں ہیں، جس طرح ملکی سطح کے اوپر کریک ڈاؤن جاری ہے، اس پہ نہیں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا بندہ اب کامیاب ہوگا. یقیناً اس میں زیادہ اس کی وضاحت کی بھی ضرورت نہیں ہے. اور دوسرا، عمران خان صاحب کا بندہ اگر سامنے نہیں آتا ہے تو پھر اس صورت میں آزاد کشمیر ماڈل کا کوئی سیٹ اپ آگے آ جاتا ہے، آ سکتا ہے. تو اس میں وہی کینڈیڈیٹ ہیں کچھ، اور جاوید منوا کا اس میں نام لیا جا رہا ہے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ گزشتہ کچھ عرصے سے ڈیفرنٹ ایک سٹانس کے ساتھ وہ آگے رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں جہاں سے پورے گلگت بلتستان کی ٹیم نے جا کے عمران خان صاحب سے لاہور زمان پاک میں ملاقات کی تھی، اس میں بھی جاوید منوا صاحب نے کچھ ایسی باتیں کی تھیں جو ذرا روایتی باتوں سے ہٹ کے تھیں. گلگت بلتستان کے اوپر توجہ دینے اور یہاں کے مسائل حل کرنے کے اوپر بھی انہوں نے زور دیا تھا. تو وہاں پہ ماحول اس طرح کا نہیں تھا. وہاں پہ اس وقت صرف اور صرف اپنا عمران خان صاحب کو یہ بتانا تھا کہ جی ہم آپ کے کارکن ہیں اور ہول ہارٹیڈلی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. اس طرح کے ایک ماحول میں انہوں نے بھی یہاں بھی ہٹ کے بات کی. پھر جو پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں بھی انہوں نے اس سے اتفاق نہیں کیا کہ جو آپ کا چیف منسٹر کا ڈیسیجن عمران خان صاحب کریں گے یا
वफाकी सतह पे होगा, उस पर भी उन्होंने अपोज किया था। कल असम्बली के अंदर भी उनका फिर जो कमेटी बनवाने में और करारदाद पेश करवाने में उनका रोल था, तो इसीलिए वो थोड़ा सा स्टैंड आउट कर रहे हैं, तो फिर उस हिसाब से उनका नाम आ रहा है। अमजद साहब की, जैसे मैंने पहले प्रोग्राम में भी कहा था, कोशिशें तेज़ से तेज़ तर होती जा रही हैं, और बज़ाहिर वो भी ये लगता है कि किसी तौर पीछे हटने के लिए उन्होंने ये कोशिशें नहीं की हैं। तो ज़ोर हर तरफ से लग रहा है। अब देखते हैं सूरत क्या बनती है। आया जो अफवाहें हैं ये सही होती हैं, खालिद खुर्शीद साहब खुद रिज़ाइन करते हैं, या कुछ और मामला पेश आता है, और जो नया सूरत हाल सिनेरियो सामने आता है, तो उसके ऊपर इन्हीं 3 चीज़ों के ऊपर कौन से के ऊपर पेशरफ्त होती है, ये 1-2 दिनों में, मेरे ख्याल में 1-2 दिन हमने शायद ज़्यादा बार कहा, तो अब शायद 2-3 दिनों में इसका कोई हमें सूरत हाल वाज़ेह होती हुई यहाँ नज़र आएगी। अब तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।